बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं नमाज हाजत के बारे में। नमाज हाजत क्यों पढ़ी जाती है और नमाज हाजत कब पढ़ी जा सकती है, इसका वक़्त कौन सा है और किस वक़्त ये नहीं पढ़ी जा सकती, और सलात हाजत को पढ़ने का तरीका क्या है और इसकी नीयत कैसी करनी है और इसकी रकात कितनी है। और इसके अलावा एक सवाल जो अक्सर पूछा जाता है कि क्या सिर्फ़ एक हाजत के लिए ही नमाज हाजत को पढ़ेंगे या बहुत सी हाजात के लिए एक मरतबा नमाज हाजत पढ़ना काफ़ी है। तो आज इन तमाम बातों को हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहली बात यह है कि नमाज हाजत क्यों पढ़ी जाती है। नमाज हाजत किसी भी हाजत के लिए, ज़रूरत के लिए पढ़ी जाती है। जब आपने अल्लाह से कुछ मांगना हो और सिद्क़ के दिल से मांगना हो और आप चाहें कि आप चाहते हों कि ये हाजत अल्लाह आपकी ज़रूर पूरी करे, ये ज़रूरत पूरी करे और ये काम मेरा हो जाए, तो उस काम के लिए, उस हाजत के लिए, उस ज़रूरत के लिए आप नमाज हाजत अदा करते हैं। क्योंकि पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है कि जब आपको कोई हाजत दरपेश आ जाए, कोई ज़रूरत दरपेश आ जाए, तो फिर अल्लाह की तरफ रुजू करो और नमाज के ज़रिए से अल्लाह तबारक व तआला से अपनी हाजत को पूरा कराओ। और पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में आता है कि पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब कोई हाजत, कोई ज़रूरत पेश आती थी या कोई मुसीबत या परेशानी आती थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद का रुख करते थे और नमाज अदा किया करते थे और नमाज के ज़रिए से अल्लाह की तरफ रुजू किया करते थे। तो इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपकी हाजत पूरी हो, आपकी ज़रूरत पूरी हो, आपकी मुश्किलात आसान हो, तो फिर आप नमाज हाजत का एहतमाम किया करें। मिसाल के तौर पर आपने किसी मुलाजिमत के लिए, इंटरव्यू के लिए जाना है, तो आप चाहते हैं कि आप उस इंटरव्यू में कामयाब हो जाएं और आपको वो मुलाजिमत मिल जाए, तो फिर उसके लिए आप जो है नमाज हाजत अदा करके अल्लाह तबारक व तआला से मांग के जाएं। इस नमाज हाजत को पढ़ने की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला ज़रूर ब ज़रूर आपको उस इंटरव्यू में कामयाब करके वो मुलाजिमत आपको अता फ़रमा देंगे। इसी तरीके से अगर आप कोई कारोबार करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपका कारोबार चमक उठे, आप चाहते हैं कि आपका कारोबार चलना शुरू हो जाए, आप कोई दुकान करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप नमाज हाजत अदा करके अल्लाह से मांगें, तो अल्लाह तबारक व तआला आपको उसमें कामयाबी और कमरानी अता फरमा देंगे। तो इस तरीके से मुख्तलिफ़ हाजात, मुख्तलिफ़ ज़रूरियात में दरपेश होती हैं और हम चाहते हैं कि हमारी ये हाजात, हमारे ये काम हो जाएं। हमें मुख्तलिफ़ काम और हम मुख्तलिफ़ मसाइल दरपेश होते हैं और हम चाहते हैं कि ये मसाइल हल हो जाएं, हमारा ये काम मुकम्मल हो जाए, हमारी ये हाजत पूरी हो जाए। तो फिर उसके लिए हम अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं और रुजू करने का तरीका नमाज है और ये इसको और इसी नमाज को नमाज हाजत कहा जाता है। दूसरी बात यह है कि इस नमाज को कब पढ़ना है, किस वक़्त पढ़ना है और किस वक़्त नहीं पढ़ना। इस नमाज को आप जिस वक़्त चाहें पढ़ सकते हैं, सिवाय 3 मकरूह अवकात के। 3 मकरूह अवकात में आप नहीं पढ़ सकते, उनमें नमाज नहीं होती। इसके अलावा आप किसी भी वक़्त पढ़ सकते हैं, किसी भी नमाज के साथ पढ़ सकते हैं। वो 3 मकरूह अवकात कौन से हैं? नंबर 1, तुलूए आफ्ताब। जब सूरज तुलू हो रहा होता है, उस वक़्त 15 से 20 मिनट का जो टाइम होता है, उसमें आप नमाज अदा नहीं कर सकते। दूसरा, ज़वाल आफ्ताब। जब सूरज सर पर आ जाए और वो तकरीबन 11 से 12 का टाइम होता है, तो इस दरमियान भी आप नमाज अदा नहीं कर सकते। तीसरा, गुरूब आफ्ताब। जब सूरज गुरूब हो रहा हो, तो उस वक़्त भी आप नमाज अदा नहीं कर सकते। इन 3 मकरूह अवकात के अलावा आप किसी भी वक़्त नमाज हाजत को अदा कर सकते हैं। तीसरी बात कि इस नमाज को पढ़ने का तरीका क्या है, नीयत क्या है और रकात कितनी है। नमाज हाजत की 4 रकात भी पढ़ी जाती हैं और 2 रकात भी पढ़ी जाती हैं।
اب آپ 2 رکعت پڑھنا چاہیں تب بھی آپ کی مرضی ہے، 4 رکعت پڑھنا چاہیں تب بھی آپ کی مرضی ہے۔ اگر آپ 4 رکعت پڑھیں گے تو آپ ایک سلام کے ساتھ پڑھیں گے، اور 2 رکعت پڑھیں گے تو وہ بھی ایک ہی سلام کے ساتھ پڑھیں گے۔ اس نماز کو پڑھنے کا طریقہ کیا ہے؟ تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ نے نیت کرنی ہوتی ہے۔ نیت دل کے ارادے کو کہتے ہیں۔ آپ کے دل کے اندر یہ ارادہ ہونا چاہیے، اور آپ ان الفاظ کو اگر زبان سے کہنا بھی چاہیں تو کہہ سکتے ہیں۔ تو آپ ارادہ یہ کریں گے یا زبان سے یہ کہیں گے کہ نیت کرتا ہوں 2 رکعت نماز صلاۃ حاجت نفل پڑھتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے واسطے کہ منہ میرا طرف کعبۃ الشریفہ کے اللہ اکبر، اللہ اکبر تکبیر تحریمہ کہیں گے۔ اس کے بعد آپ ثنا پڑھیں گے۔ آپ اس کے بعد جو ہے سورہ فاتحہ ملائیں گے، سورہ فاتحہ کے بعد آپ سورت ملائیں گے، اس کے بعد آپ رکوع کریں گے، رکوع کے بعد آپ جو ہے سجود کریں گے، اس کے بعد پہلی رکعت پھر دوسری رکعت پڑھیں گے، پھر آپ قاعدے میں بیٹھیں گے، سلام پھیر دیں گے۔ یہ آپ کی نماز مکمل ہوئی۔ اس میں کوئی خاص صورتیں نہیں ہیں پڑھنے کے لیے کہ ہم کہیں جی یہ صورتیں پڑھنی ہیں، یہ صورتیں پڑھنی ہیں۔ جو صورتیں آپ کو یاد ہیں آپ اس نماز میں پڑھ سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو ہے نماز حاجت پڑھنے کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے۔ اب نماز حاجت کے بعد جو اصل جو ہے وہ دعا ہے، جس میں آپ نے رب سے مانگنا ہے۔ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نماز حاجت پڑھی اور بس چلے گئے، اب ہمارا کام ہو گیا۔ آپ نے نماز حاجت جب پڑھی ہے، جس مقصد کے لیے پڑھی ہے، جس حاجت کے لیے پڑھی ہے، اب دعا کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس حاجت کو مانگیں گے۔ اب دعا میں اللہ سے مانگیں گے کہ یا اللہ، میں نے یہ 2 رکعت نماز صلاۃ حاجت پڑھی ہے، اس نماز کی برکت سے، اس نماز کے وسیلے سے، اس نماز کی وجہ سے مولا میری اس حاجت کو، میری اس ضرورت کو، میرے اس کام کو پائے تکمیل تک پہنچا۔ تو دعا کیسے کریں گے؟ ایک دعا حدیث کے اندر بھی آئی ہے، وہ بھی انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ کسی ویڈیو میں شیئر کروں گا، کیونکہ وہ لمبی دعا ہے، بلکہ ہمارے چینل پر موجود بھی ہوگی، آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں، اور میں آپ کے ساتھ شیئر بھی کر لوں گا۔ لیکن وہ دعا اگر آپ کو یاد ہو تو بہت اچھی بات ہے، اگر وہ دعا یاد نہیں ہے تو پھر آپ جو ہے سب سے پہلے درود شریف پڑھیں گے، 3 مرتبہ آپ پڑھ لیں درود شریف۔ اس کے بعد جو ہے آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کریں، اللہ کو اسماء الحسنہ کے ساتھ پکاریں، یا اللہ کو کسی بھی ذریعے سے، کسی بھی صفاتی نام سے، کسی بھی طرح اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں کہ الہ العالمین تو پاک ہے، مولا کریم تو کرم والا ہے، الہ العالمین تو مہربانی والا ہے، الہ العالمین تو رحم والا ہے، الہ العالمین تو ہم سب کا خالق ہے، تو ہمارا مالک ہے، تو ہمارا رازق ہے، تو ہمارا مشکل کشا ہے، تو ہمارا حاجت روا ہے، تو ہماری حاجتوں کو پوری کرنے والا ہے، ہماری ضرورتوں کو پوری کرنے والا ہے۔ اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی آپ اللہ کی تعریف کریں گے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں گے۔ اس کے بعد آپ نے اپنی حاجت کو نام لے کر اللہ سے مانگنا ہے، یا الہ العالمین تو اتنے کرم والا، مہربانی والا ہے، میں نے نماز حاجت پڑھی ہے، یا اللہ اس نماز کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور قبول فرمانے کے بعد اس نماز کی برکت سے، اس نماز کے وسیلے سے مولا کریم تو میرے اس کام کو پائے تکمیل تک پہنچا، میری اس حاجت میں مجھے کامیابی عطا فرما۔ تو آپ اس کام کے لیے اس طریقے سے دعا کریں گے، اور اس کے بعد آپ آخر میں درود شریف پڑھیں گے۔ جب آپ اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگیں گے، انشاءاللہ العزیز اس نماز کی برکت سے اور اس دعا کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آپ کی حاجات میں، آپ کی ضروریات میں، آپ کے کاموں میں، آپ کے مسائل میں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی ضرور مدد فرمائیں گے۔ اور آپ جس حاجت کے لیے بھی اس نماز کو پڑھیں گے، انشاءاللہ جتنے یقین کے ساتھ پڑھیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ اتنے ہی جلدی اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائیں گے۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔